अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज अहम समाअत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो बलोच तलबा की प्रोफाइलिंग का मामला चल रहा है। और अब ये समाअत इसलिए भी अहमियत इख्तियार कर गई थी क्योंकि कल दो बलोच तलबा अगवा हुए हैं। एक कराची से एक डॉक्टर बन रहे थे, वो तालिब इल्म अगवा हुए हैं। और लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी से एक नमल यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म बीबीगर इमदाद बलोच वो लापता किए गए हैं। एक वीगो डाले में वाज़े तौर पे लोग आए, उन्होंने अगवा किया। और जो पंजाब यूनिवर्सिटी है वो ऑन रिकॉर्ड मान रही है कि जो उनके जो पंजाब यूनिवर्सिटी के जो सिक्योरिटी इंचार्ज हैं, जो एक रिटायर्ड कर्नल हैं, उनके पास लोग आए सिक्योरिटी इदारों के, और उन्होंने कहा कि हमें फ़लाँ तालिब इल्म चाहिए, और वो तालिब इल्म उनको अगवा करने में यानी कि यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने फैसिलिटेट किया। तो आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई उसमें मौजूद चीफ जस्टिस अतर मिर्ज़ा ने इस बात का हुक्म दिया है कि वो एक कमीशन बनाएंगे जो इस तमाम मामले को प्रोब करेगा, जो बलोच तलबा के जो ग्रीवेंसेस हैं उनको प्रोब करेगा, उनकी तहकीकात करेगा, और फिर देखते हैं उसमें क्या सामने आता है। तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ ईमान मज़ारी भी मौजूद हैं, हमारे साथ एक और जलानी साहब भी लॉयर मौजूद हैं, वो भी थे आज। और इसके अलावा हमारे साथ एक बलोच तालिब इल्म भी है जो ये तमाम मामला देख रहे थे। इन्हीं के वो साथी तालिब इल्म हैं नमल यूनिवर्सिटी में, लेकिन ये तमाम बलोच तलबा आपस में कनेक्टेड होते हैं, तो इनसे भी ज़रा बात करेंगे। तो ईमान, आज का बताइएगा कि आज जो समाअत हुई, आज जो मौजूद चीफ जस्टिस ने एक कमीशन बनाने का कहा है, आपको क्या लगता है कि ये कमीशन कोई अहम पेशरफ्त कर सकता है कि ये जो कल्चर ऑफ इम्प्यूनिटी है ये ख़त्म हो जाए, या आपको लगता है कि ये सिर्फ मामला मज़ीद ड्रैग हो जाएगा इसके बाद? जी देखें, एक कमीशन बनाने का मकसद ही है कि जो कल्चर ऑफ इम्प्यूनिटी है उसे ख़त्म किया जाए, क्योंकि हमें किसी भी रियासती इदारे पर एतबार नहीं है। हमने देखा है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में हमारी मीटिंग्स हुई, 2 मीटिंग्स ऑनरेबल प्रेसिडेंट के साथ हुई, हमें एश्योरेंसेस मल्टीपल दी गई, लेकिन कल जैसे आपने बयान किया फिर से 2 बलोच तलबा को उठाया गया है। तो इस कमीशन के जो प्रपोज्ड मेंबर्स हैं, जो नाम हमने भी दिए हैं, उनमें हिना जिलानी साहिबा हैं, समीदीन बलोच हैं, अब्दुल हमीद नैयर साहब हैं, और भी हमने नाम दिए, अफरा सियाब खटक साहब हैं। तो हमें इन लोगों पर एतमाद है, इन्होंने अपने रिकॉर्ड से दिखाया हुआ है कि इम्पार्शल हैं, ये ह्यूमन राइट्स इश्यूज़ को संजीदगी से देखते हैं। तो हमें पूरा एतमाद है इस कमीशन में कि वो एक इंडिपेंडेंट इम्पार्शल प्रोब करेगी और जो इन स्टूडेंट्स के मसाइल हैं उन्हें एक लॉजिकल कंक्लूजन तक लाएगी, ताकि ये अपने घरों तक वापस लौट सकें। अभी भी ये जो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं कायद आज़म यूनिवर्सिटी के, बाकी यूनिवर्सिटीज़ के, ये उनकी तीसरी ईद है कि वो घर नहीं जा रहे। अच्छा, ये अब बताइए कि अब जब कमीशन बनेगा, आप लोग को जब बलोच तलबा भी वहाँ पर जाएंगे, आप लोग क्या समझते हैं कि ये इस तरह से बेरहमी से तलबा का अगवा, बलोच तलबा का ख़ास तौर पे यूनिवर्सिटी कैंपसेस में जाकर उनकी प्रोफाइलिंग करना, इसको रोकने के लिए आप लोग क्या समझते हैं कि इस कमीशन को आप लोगों की तजावीज़ होंगी या आप लोगों की दरख्वास्त होगी इस कमीशन से? इसमें 2 चीज़ें आती हैं। सिर्फ पहले तो मैं ये कह दूं कि जो TORs होंगे उस कमीशन के, उस पर बहुत चीज़ें मबनी हैं, लेकिन जो 2 बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, एक कि हम चाहते हैं कि ये जो कैंपसेस की मिलिटराइजेशन हो रही है, यानी QAU में भी वो कोशिश करें कि रेंजर्स को सिक्योरिटी हैंड ओवर करें। जो पंजाब यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी इंचार्ज है कर्नल उबैद, वो पहले भी अनारकली के बाद भी इस तरह के इंसिडेंट्स में इन्वॉल्व हैं, कैंपसेस पर वो फैसिलिटेट करते हैं। तो पहला तो ये है कि कैंपसेस को डीमिलिटराइज़ किया जाए, उधर ना कोई फ़ौजी की प्रेजेंस होनी चाहिए और उनका एक सिविलियन एक जो स्ट्रक्चर है उससे चलना चाहिए। दूसरी जो बहुत ज़रूरी बात है कि जो इस प्रैक्टिस में आज तक मुलव्विज़ हैं, चाहे वो मेजर मुर्तज़ा हो, चाहे वो कोई पुलिस का अहलकार हो, चाहे वो कोई टीचर हो किसी यूनिवर्सिटी में या उनकी एडमिन से हो, उन सब को अकाउंटेबल अंडर रेलिवेंट लॉज ठहराना होगा ताकि इम्प्यूनिटी ख़त्म की जाए। ठीक है। जिनानी साहब, आप भी आज कोर्ट रूम में मौजूद थे, आपको क्या लगा आज कोर्ट के मूड से? जो मौजूद चीफ जस्टिस अतर मिर्ज़ा के जो रिमार्क्स थे, उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स को ख़त्म ही क्यों ना कर दें, अगर उसमें कुछ करना नहीं है, तो क्या आपको लगा कि अदालत जो है, आप आज की समाअत से मुतमिन थे? आपको लगता है कि ये अदालत ठीक डायरेक्शन में आगे बढ़ रही है? सर, आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने एक स्ट्रिक्ट रिमार्क्स पास किए हैं, तो हमें उम्मीद है कि सर इसमें जो है ना आगे के एक्शन होगा, और ख़ास तौर पर जो कमीशन को इनिशिएट करने का कहा गया है, तो इससे होपफुली है कि इस पे आगे अच्छे स्टेप्स लिए जाएंगे। चलें, क्योंकि आप हमारे साथ मौजूद हैं एक बलोच तलबा में से ही एक स्टूडेंट है, इनसे भी पूछते हैं कि आप क्या समझते हैं कि अब जिस तरह से
ان کو بی بی گر امداد کو اب غیر قانونی طور پہ، کیونکہ ابھی تک کوئی کیس تو ان کے سامنے نہیں آیا، تو ہم تو اس کو غیر قانونی طور پر ہی ان کا اغوا کہیں گے، ریاست کی طرف سے ان کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے. تو اس پر یہ کیا کہتے ہیں کہ کیا یہ ہی وہ چیز تھی جس کو لے کے یہ فروری سے اس عدالت میں موجود ہے، کہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ آنے والے دنوں میں ان کے خلاف کارروائیاں ہوں گی؟ آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے؟ کیا یہ وہی جو آپ کے جو خوف تھا وہ اب حقیقت میں ڈھلتا نظر آیا، جس طرح سے اٹھایا گیا پنجاب یونیورسٹی سے طالب علم کو؟ کیا آپ ان طالب علم کے بارے میں بتائیں گے کہ یہ کون تھے، کیا ان کا تعلق تھا ذرا؟ دیکھیں اسد بھائی، فرام دا فرسٹ ڈے ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ ایک ہراسمنٹ ہے. کیمپسز بلوچ طلباء کے لیے سیف نہیں ہے. مختلف مینز استعمال کر کے، ٹیکٹکس استعمال کر کے ان کو ہراسمنٹ کا شکار بنایا جا رہا ہے. تو اس سے پہلے جو تھے حفیظ بلوچ تھے، وہ جبراً گمشدہ ہوئے. تقریباً 1 مہینے تک اس کے ویئر اباؤٹس جو تھے وہ کسی کو پتہ نہیں تھے. پھر اچانک 31 مارچ کو ان کو سامنے لایا گیا، اور 15 مارچ کی ایک FIR اس پہ کاٹی گئی کہ یہ اس طرح کے ایکسپلوزیو سے ڈسکور ہوئے. تو یہ وہی کیسز کی ہراسمنٹ کا ایک کنٹینیویشن چلتا آ رہا ہے. ابھی حالیہ دنوں میں کل جو بی بکر امداد ہیں یہاں نمل یونیورسٹی میں انگلش لٹریچر کے 7th سیمسٹر کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو وہ چھٹیاں گزارنے، عید کی جو چھٹیاں تھیں وہ گزارنے گئے تھے، اپنے کزن سے ملنے گئے تھے وہ لاہور یونیورسٹی میں. چونکہ وہ لاہور یونیورسٹی پنجاب یونیورسٹی گئے تھے، تو اس کا کزن پنجاب یونیورسٹی کا ایک اسٹوڈنٹ تھا، تو وہ ظاہری بات ہے اس کے ساتھ ہاسٹل میں رہ رہا تھا. تو ہاسٹلس کے اندر آ کے صبح کے ٹائم ان کو ہاسٹلس کے اندر سے گھسیٹ کر مار کر لے جانا، تو یہ کوئی مطلب رول نہیں ہے نا، کوئی قانون تو نہیں ہے، لا نہیں ہے. تو اگر کوئی ان کے خلاف کوئی ثبوت ہے، کوئی ان کے خلاف FIR ہے جو ابھی تک کسی کے سامنے تو نہیں آئی ہے نا، اس کا ایک الگ سا ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیجر ہوتا ہے کہ بھئی آپ لا کے FIR پیش کرتے ہیں کہ اس بندے کو ان ایلیگیشنز کی بنیاد پر میں لے جا رہا ہوں. تو ابھی تک جو ان کو ڈسپیئر کیا، ہم تو یہی کہیں گے ان کو ڈسپیئر کیا، ان کو کورٹس کے اندر بھی پروڈیوس نہیں کیا گیا. حالانکہ میرے خیال سے کانسٹیٹیوشن بھی یہی کہتا ہے ودن 24 آورز آپ کسی کو اگر اریسٹ کرتے ہیں تو ان کو کورٹس میں پروڈیوس کریں. تو اب تک انہیں کورٹ میں بھی پروڈیوس نہیں کیا. اس کے ویئر اباؤٹس ہیں وہ بھی نہیں معلوم ہے. اور ہم تو فرام دا ویری فرسٹ ڈے، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایک ہراسمنٹ ہے، اس کی کنٹینیوشن ہے. کبھی حفیظ وکٹم بنتا ہے، کبھی بی بکر، کبھی ہم میں سے کوئی بن سکتا ہے. تو یہ ایک فیئر ہے جو اب تک ہے، ایگزسٹ کر رہا ہے. اور اب جب کہ وہ فیئر آپ کو نظر بھی آیا اس پر عمل ہوتے ہوئے کہ پنجاب یونیورسٹی کے طالب علم کو اٹھایا گیا، حالانکہ آپ کو صدر نے ویسے تو یقین دہانی کروائی تھی کہ آپ لوگ جائیں گھروں پر عید کریں، صدر عارف الدین جب لوگ ملاقات کے لیے گئے تھے بلوچ طلباء، تو کیا اب آپ لوگ جائیں گے گھروں کو عید کرنے اس تمام حالات کے بعد، جب کہ آپ لوگوں کی ایک خدشہ ہے کہ جو ہماری پروفائلنگ کی گئی ہے اس کی بنیاد پر ہمیں گھر جانے پر اسی طرح سے جبری طور پر لاپتہ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اسد بھائی، جس طرح کے حالات ہیں آئی ایم ناٹ شیور، لیکن میں خود تو نہیں جا رہا ہوں، باقی دوست بھی ہیں وہ بھی نہیں جا رہے ہیں. جس طرح کے حالات انوائرمنٹ کریٹ کیے گئے ہیں بلوچ اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیسیفکلی، یہاں جو ہراسمنٹ ہوتی ہے اور وہ جو ڈیٹا کلیکشن ہوتی ہے ان کی ڈیٹیلز جو بلوچستان میں دیے جاتے ہیں، وہاں سے لوگ ڈسپیئر ہوتے ہیں. پہلے تو خیر ہمارے خدشات تھے کہ بلوچستان میں ڈسپیئر ہوں گے. اب تو آپ یہ دے سکتے ہیں کہ یونیورسٹیز کے کیمپسز کے اندر، ہاسٹلس کے اندر، مطلب رومز کے اندر آ کے لڑکوں کو اس طرح ڈسپیئر کرتے ہیں. تو ایک امپیونٹی ہے. کورٹ بھی جس طرح کہہ چکا ہے کہ مطلب آپ اسٹوڈنٹس کو ہراس نہیں کر سکتے، اور یونیورسٹی کے اندر سے آپ اسٹوڈنٹس کو اس طرح غائب نہیں کر سکتے. اور پنجاب یونیورسٹی کے اپنے CSO کا بھی ہے کہ اس کا ایک الگ نوٹیفیکیشن ہے، وہ کہتا ہے کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ کو آپ یونیورسٹی کے احاطے سے بغیر کوئی FIR، بغیر کوئی ثبوت، ہماری اجازت کے بغیر تو اس طرح نہیں اٹھا سکتے. تو وہ اپنی خود کی نوٹیفیکیشن کے اگینسٹ بھی چلا گیا ہے، اور کورٹ نے جو دیا ہے آرڈر اس کے اگینسٹ بھی چلا گیا. تو وہی بات ہوئی کہ ان کو امپیونٹی ہے، یا تو یہ آنریبل کورٹ کو نہیں مانتے یا آنریبل کورٹ کی آواز ان تک نہیں پہنچی. ٹھیک ہے، آپ نے سنا جو اس میں سب سے زیادہ تشویشناک بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ ہم سب لوگ اگر دوسرے شہر میں پڑھ رہے ہوں یا جاب کر رہے ہوں تو ہماری پہلی پریفرنس ہوتی ہے کہ ہم عید اپنے والدین کے ساتھ کریں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے آبائی شہروں میں، اپنے آبائی گاؤں میں کریں. لیکن یہ جو جس طرح سے بلوچ طلباء کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ان کی ریشل پروفائلنگ کی گئی ہے کہ کہاں پہ رہتے ہیں، کیا گھر ہے، کیا نمبر ہے، کتنے فیملی ممبرز ہیں، اس کے بعد یہ سب لوگ اس معاملے میں ڈرے ہوئے ہیں کہ اگر یہ گھروں کو جائیں گے تو جس طرح حفیظ بلوچ گھر گئے تھے، ان کو گھر سے اغوا کیا گیا، گھر کے پاس جب وہ ایک اکیڈمی میں پڑھا رہے تھے. تو ان سب کے بھی یہی خدشات ہے کہ اب ان کی پروفائلز ان کے پاس موجود ہیں، جس دن یہ گھر جائیں گے ان کو وہاں سے اغوا کر لے جائے گا. اور اس خوف کی بنیاد پر اب جب کہ
कार्रवाइयाँ दोबारा से शुरू हुई हैं। 2 तलबा को कल अगवा किया गया है लाहौर से और कराची से। तो अब ये बच्चे ईद करने भी अपने घर नहीं जाएंगे। तो ये है वो चीज़ जो रियासत को समझने की ज़रूरत है कि इस तरह की चीज़ें नफ़रत के बीज तो बो सकती हैं, लेकिन ये जो अनरेस्ट है इसको ख़त्म नहीं करेंगी। रियासत को सोचना होगा कि किस तरफ मामलात ले जाए जा रहे हैं। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफ़िज़।